पाकिस्तान का ईरान को मुंह तोड़ जवाब। ऑपरेशन मर्ग बर सरमचार। ईरानी सूबे सीस्तान में दहशतगर्दों के ठिकानों पर पाकिस्तान की इंतहाई मरबूत फौजी कार्रवाई। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन में मुतादिद दहशतगर्द मारे गए। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कार्रवाई पाकिस्तान के तमाम खतरात के खिलाफ कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ का मज़हर है। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत को चैलेंज करने की इजाजत नहीं देगा। कार्रवाई का मकसद पाकिस्तान की सलामती और कौमी मुफाद का हुसूल था, जिस पर समझौता नहीं किया जा सकता। ईरानी सरहद से 40-50 किलोमीटर फासले पर एयरक्राफ्ट, ड्रोन और जदीद हथियारों से कलदम BLA और BLF के दहशतगर्दों के ठिकानों को टारगेट किया गया। हमले में ईरान के किसी सिविलियन या फौजी हदफ को निशाना नहीं बनाया गया। मिलिट्री क़यादत ने ऑपरेशन की निगरानी की। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के असूलों और मकासद को बरकरार रखता है। ईरान बरादर मुल्क है। पाकिस्तानी अवाम ईरानी अवाम के लिए बहुत इज्जत और मोहब्बत रखते हैं। पाकिस्तान ने हमेशा दहशतगर्दी की लानत समेत चैलेंजेस से निपटने के लिए बातचीत पर जोर दिया। मुश्तरका हल तलाश करने की कोशिश जारी रखेंगे। भारत हो या ईरान, पाकिस्तान ने दिया जवाब अलल ऐलान। दिन की रोशनी में ऐसे वक्त अपने मर्जी के हदफ को निशाना बनाया जब हमलावर जवाब की तवक्को कर रहा था। ये कार्रवाई पाकिस्तान की मुसल्लह फौज की पेशा वराना महारत का मुंह बोलता सबूत है। पाकिस्तानी ईरान को मौका भी दिया कि इस हरकत पर गौर करे और क़यादत लाताल्लुकी का ऐलान करे। ईरान ने हमले पर सही वजाहत नहीं दी, इसलिए जवाब देना पड़ा। साबिक सेक्रेटरी खारजा एजाज चौधरी का रद्दअमल कहा ईरान समझता था जो इराक में किया वैसा ही यहां से कोई रद्दअमल नहीं आएगा। साबिक सफीर अब्दुल बासित का कहना है जवाब देना बहुत जरूरी था। अब ईरान से सिफारती सतह पर बात करके मामले को यहीं खत्म कर देना चाहिए। दिफाई तज़कियाकार वक़ार हसन कहते हैं ईरान से दहशतगर्द तंजीमें कार्रवाई करेंगी तो पाकिस्तान जवाबी कार्रवाई का हक महफूज रखता है। ईरान को समझना चाहिए कि उसे इस वक्त दोस्तों की जरूरत है। पाकिस्तान से बिगाड़ पैदा करने से फलस्तीन कॉज को नुकसान पहुंचेगा। पाकिस्तान की इलाकाई सालमियत और शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ सबसे अहम है। शहबाज शरीफ कहते हैं पाकिस्तान ने अमन सलामती के लिए मौजूद सिफारती और फौजी इक़दामात किए। पड़ोसी ममालिक के साथ अमन चाहते हैं लेकिन दिफा का हक महफूज रखते हैं। ऑपरेशन मर्ग बर सरमचार पर कौम हमारी बहादुर मुसल्लह फौज को सलाम पेश करती है। साबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है सिफारती कशीदगी से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात को नुकसान पहुंचेगा। उम्मीद है ईरान को एहसास होगा और इसकी जानिब से नदामत का मुजाहरा किया जाएगा। इस मसले को हल करना चाहिए। ये दोनों मुल्कों का अंदरूनी मामला है, इसमें भारत के मुलव्विस होने की बात नहीं करनी चाहिए। ईरान दहशतगर्दों की सरपरस्ती करता रहा है। ईरानी हदूद में इन दहशतगर्दों को सेफ हेवन मिला हुआ था। साबिक वज़ीर दाखिला सरफराज बुख्ती कहते हैं पाकिस्तान ने कई बार निशानदेही की। अब ईरानी हदूद में दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाना खुशाइंद बात है। मुस्तफा नवाज कोकर ने कहा इसराइल ने गुज़िश्ता माह एक ईरानी जनरल शाम में मार दिया था। कासिम सुलेमानी की बरसी पर हमला भी इसराइल की। अमेरिका की पाकिस्तान में ईरान के हमले की मजम्मत। अमेरिकी महकमा खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर का कहना है ईरान खित्ते में दहशतगर्दी का सबसे बड़ा स्पॉन्सर है। ईरान की वजह से ही अमेरिकी फौज इराक में मौजूद है। ईरान ने 3 हमसाया मुल्कों की खुद मुख्तार सरहदों की खिलाफ वर्जी की। चीन की पाकिस्तान और ईरान में सालिसी की पेशकश। चीन के कौंसल जनरल का कहना है इख्तिलाफात दूर करने के लिए तामीरी किरदार अदा करने को तैयार हैं। पाकिस्तान और ईरान खित्ते और मुस्लिम दुनिया के अहम ममालिक हैं। दोनों मुल्कों से कहते हैं वो तहम्मुल का मुजाहरा करें। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तानी हम मनसब से राब्ता। जलील अब्बास जिलानी का ईरान की कार्रवाई पर इज़हार तशवीश। वाज़ेह पैगाम दिया ईरान की जानिब से ऐसा इक़दाम पाकिस्तान की खुद मुख्तारी पर हमला है। पाकिस्तान में शदीद गम गुस्सा पाया जाता है।
دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے مربوط کوششوں کی ضرورت ہے. یک طرفہ اقدامات سے علاقائی امن اور استحکام کو نقصان پہنچ سکتا ہے. پاکستان نے احتجاجاً ایران سے اپنا سفیر واپس بلا لیا. ایرانی سفیر کو بھی اسلام آباد میں کام سے روک دیا. ایران سمیت مغربی سمت سے آنے والی پروازوں کی سخت مانیٹرنگ شروع کر دی گئی. مغربی سرحدوں پر فضا میں ہونے والی ہر سرگرمی کو سختی سے مانیٹر کیا جا رہا ہے. تمام پروازوں سے متعلق الرٹ رہنے کی ہدایت ہے. اس سے پہلے مغرب کی طرف سے آنے والی پروازوں کی سخت مانیٹرنگ کبھی نہیں ہوئی. پاکستان اور ایران کی فضائی حدود تاحال کمرشل پروازوں کے لیے کھلی ہیں. نگراں وزیراعظم اور نگراں وزیر خارجہ نے اپنے بیرون ملک دورے مختصر کر دیے. جلد وطن واپس پہنچیں گے. انوار الحق کاکڑ نے ڈیووس میں عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں کی. ورلڈ اکنامک فورم کی سائیڈ لائن پر سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے ملے. خطے کی صورتحال اور مشترکہ امور پر تبادلہ خیال کیا. کہا سعودی عرب صرف اسلامی ملک نہیں بلکہ پاکستان کا دوسرا گھر ہے. نگراں وزیراعظم مائکروسافٹ کے بانی بل گیٹس اور ایتھوپیا کے نائب وزیراعظم سے بھی ملے. اسرائیلی فورسز کی غزہ میں بمباری. رفح میں بچوں سمیت مزید 16 فلسطینی شہید. النصیر اسپتال پر بغیر وارننگ کے بم برسائے. غزہ میں ایک اور یونیورسٹی کو بھی بمباری سے تباہ کر دیا. مغربی کنارے میں اسرائیل کے ڈرون حملے. 11 فلسطینی لقمہ اجل بنے. اقوام متحدہ کا فلسطینیوں کے قتل عام کی تحقیقات کا مطالبہ. حماس اور اسرائیل کے درمیان نئے معاہدے کے تحت ٹرک غزہ میں ادویات لے کر پہنچ گئے. مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف آج سے انتخابی مہم کا آغاز کریں گے. حافظ آباد میں جلسے سے خطاب کریں گے. حنیف محمد اسٹیڈیم میں پنڈال سج گیا. مریم اورنگزیب کہتی ہیں نواز شریف مہنگائی سے نجات اور خوشحال مستقبل دینے کے ایجنڈے پر بات کریں گے. شہباز شریف اور مریم نواز بھی خطاب کریں گے. پیپلز پارٹی آج نوشہرہ فیروز میں سیاسی قوت کا مظاہرہ کرے گی. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جیالوں کا لہو گرمائیں گے. جلسے کی تیاریاں مکمل کر لی گئی. پنڈال کو پارٹی پرچموں سے سجا دیا گیا. ایک کیس میں ملزم گرفتار ہو تو دیگر درج مقدمات میں بھی گرفتار تصور ہوگا. پشاور ہائی کورٹ نے اسد قیصر اور دیگر رہنماؤں کی درخواستوں پر محفوظ فیصلہ سنا دیا. اسد قیصر اور دیگر کی مقدمات سے متعلق تفصیلات فراہمی اور بار بار گرفتاری کے خلاف درخواستیں دائر کی گئی تھیں. ملک بھر میں سردی کا زور برقرار. اسکردو میں سب سے کم درجہ حرارت -7، کلام -6، گلگت گوپس -4، استور میں -3 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. کراچی میں بھی ٹھنڈی ہوائیں. کم سے کم درجہ حرارت 14 ڈگری ریکارڈ. لاہور سمیت ملک کے میدانی علاقوں میں شدید دھند. اوکاڑا میں ٹول پلازا کے قریب دھند کے باعث 3 گاڑیاں ٹکرا گئیں. 7 افراد زخمی. وزیر اعلی پنجاب سے کینیڈا کی ہائی کمشنر کی ملاقات. پنجاب حکومت اور کینیڈا کے درمیان افرادی قوت کو کینیڈا بھجوانے کے حوالے سے مجوزہ معاہدے پر بات چیت. اسموک سے نمٹنے کے حوالے سے تعاون بڑھانے پر بھی تبادلہ خیال. محسن نقوی نے کہا پاکستان اور کینیڈا میں بہترین دوستانہ تعلقات موجود ہیں. ساہیوال میں چیچا وطنی کے نواحی گاؤں میں نامعلوم افراد نے 3 بچوں کو قتل کر کے ماں کو زہر پلا دیا. ریسکیو سرائے کے مطابق زہر خوانی سے خاتون کی حالت غیر. THQ چیچا وطنی منتقل کر دیا گیا. پولیس نے شواہد اکٹھے کر لیے. تحقیقات جاری. سیریز گنوا دی، عزت بچانی ہے. کرائسٹ چرچ میں روٹھی جیت منانی ہے. پاکستان اور نیوزی لینڈ کے درمیان چوتھا T20 کل کھیلا جائے گا. کیویز کو 5 میچوں کی سیریز میں 3-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل. ایشین کپ فٹ بال میں دفاعی چیمپئن قطر کی ایک اور شاندار کامیابی. تاجکستان کو ہرا کر ناک آؤٹ مرحلے میں پہنچنے والی پہلی ٹیم بن گئی.
میزبان ٹیم نے 1-0 سے فتح سمیت کر گروپ اے میں ٹاپ کر لیا۔ آسٹریلین اوپن میں ٹاپ سیٹ ایگا شوینٹیک بال بچ گئی۔ پولینڈ کی عالمی نمبر 1 کو امریکی حریف کے خلاف سخت چیلنج کا سامنا کرنا پڑا۔ ایگا نے اعصاب شکن دوسرا راؤنڈ 6-4، 3-6 اور 6-4 سے اپنے نام کیا۔ سندھی اور اردو ڈراموں کے معروف فنکار گلاب چانڈیوں کی 5ویں برسی، چاند کرہن، نوری جام تماچی، ماروی، ساگر کا موتی، غلام گردش اور جنگل مشہور ڈراموں میں شامل۔ بے باک اور سلگتے موضوع، کاٹدار جملے اور منفرد انداز، اردو ادب کے عظیم افسانہ نگار اور خاکہ نگار سعادت حسن منٹو کو ہم سے جدا ہوئے 69 برس بیت گئے۔